अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। बुल्ले शाह ने पीर दी खबर नच नच के यार बनाया। अल्लाहू अल्लाहू गरीब दा जमाया मेरी माना छोड़ी में साहिबा। अल्लाहू अल्लाहू अल्लाह। इसको बुल्ले नू नचावे। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, वस्ती पंजाब के ज़िला कसूर में शहरी इलाका की हदूद में रेलवे स्टेशन से तकरीबन 1 किलोमीटर दूर मशहूर सूफ़ी बुज़ुर्ग हज़रत बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार शरीफ मौजूद है। तो आज हम चूँकि कसूर में मौजूद हैं तो चलते हैं और हज़रत बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार शरीफ पर हाज़री पेश करते हैं। यार ते नचना पैंदा है और जिथे रखे यार ते रहना पैंदा है। कंजरी बनिया मेरी जात ना गटदी बुलिया और नच नच के यार मना बन दे। सूफी बुजुर्ग हज़रत बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह शाह इनायत के बाद दूसरे बड़े पंजाबी के शायर हैं। आपने मुतअद्दिद काफ़ियाँ लिखी और बहुत से शेर भी कहे। आपका असल नाम हज़रत अब्दुल्ला शाह है। आप बहावलपुर के इलाका उच्च गिलानिया में 1680 में पैदा हुए। आपके वालिद मोहतरम सखी शाह मोहम्मद इमाम मस्जिद के ओहदे पर फाइज थे। हज़रत बाबा बुल्ले शाह के वालिद शाह मोहम्मद जब तर्के वतन करके कसूर तशरीफ़ लाए तो उस वक़्त हज़रत बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह की उम्र 6 बरस की थी। हज़रत बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह ने अपने अशार में मुतअद्दिद बार उच्च शरीफ का जिक्र किया है। हज़रत बाबा बुल्ले शाह का एक शेर, 80 उच्चे साड़ी ज़ात उच्ची असां उच्च शरीफ ते रहन वाले। हज़रत बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह ने इब्तदाई तालीम कसूर में ही हासिल की। हज़रत बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह और पीर वारिस शाह रहमतुल्लाह अलैह एक ही उस्ताद के पास एक ही वक्त में तालीम हासिल करते रहे और आपके उस्ताद मौलवी ग़ुलाम मुर्तज़ा जो यहाँ कसूर में ही एक मस्जिद में इमाम मस्जिद के ओहदे पर फाइज थे। तेरी तस्बीह ते तेरा मन ना फिरिया, तेरी तस्बीह ते तेरा मन ना फिरिया, लिया तस्बीह नू करके बुल्ले शाह जागो बगैर दुध नहीं जमदे। भावे लाल होवन कल कल के बुल्ले शाह जागो बगैर दुध नहीं जमदे। भावे लाल होवन कल कल के। 1894 में आपका कलाम जमा किया। वो लिखते हैं कि आप उम्मी थे, यानी आप अनपढ़ थे। आपके कलाम में जगह जगह कुतुब फ़िक़्ह के हवाले और कुरानी आयात के इक़्तिबास मौजूद हैं, जिससे ये ज़ाहिर होता है
کہ آپ کے پاس علم کا ایک بہت بڑا خزانہ موجود تھا۔ بلاور کی زندگی عشق رلا چھڑدا او سرے بازار دے وچ تاں عشق نچا چھڑدا۔ ہجرہ نصب شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ سے ہوتا ہوا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک جا پہنچتا ہے۔ آپ بابا بلے شاہ کے مزار پہ آئیں اور یہ تبرکات نہ دیکھیں تو شاید آپ کا یہاں آنا جو ہے وہ ادھورا محسوس کریں گے۔ یہ بابا بلے شاہ سرکار کے تبرکات ہیں جو وہ اپنی حیاتی اور اپنی زندگی میں استعمال کرتے رہے ہیں۔ تیرے عشق نچایا کر کے ڈرایا تے رات قبر دی تے کادے۔ آپ لاہور آئے تو آپ کی ملاقات شاہ عنایت رحمۃ اللہ علیہ سے ہوئی۔ آپ نے شاہ عنایت رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ پر بیعت کر لی۔ خاندان والوں نے بہت مخالفت کی کہ شاہ عنایت رحمۃ اللہ علیہ ارائیں فیملی سے تعلق رکھتے ہیں جبکہ آپ سید فیملی سے تعلق رکھتے ہیں، تو اس مخالفت کو حضرت بلے شاہ سرکار کچھ یوں لکھتے ہیں: جیڑا سانو سید آکھے دوزخ ملن سزائیاں، جیڑا سانو ارائیں آکھے بشتی پینگاں پائیاں۔ شاہ آنے سے جو عشق کی منزلیں ہیں ان کو سمجھنے کا موقع ملتا ہے۔ چلا میں بہت ایک سکون مل رہا ہے اور ہم خود کو ایک ہلکا پھلکا محسوس کر رہے ہیں۔ میں بہت سکون ملتا ہے، جو دنیاوی ٹینشنیں ہوتی ہیں یہ ہماری ختم ہو جاتی ہیں۔ بلے شاہ ماشاءاللہ وہ ہستی ہیں جو ہمیں بتاتا ہے دنیا کے ساتھ اللہ کے ساتھ کیسے ہمارا رشتہ ہے، کیسے ہم اس کو آگے اپنے مرشد کے عشق میں فنا رکھا اور یہاں تک کہ آپ نے اپنی 110 سالہ زندگی میں شادی نہیں فرمائی۔ مرشد کے عشق میں لکھتے ہیں: اس عشق دی جھنگی وچ مور بلیندا، سانو قبلہ تے کعبہ سونا یار دسیندا۔ آپ کی زندگی کا بیشتر حصہ قصور میں ہی گزرا ہے۔ آپ 1757 میں انتقال فرما گئے۔ ویسے تو آپ کی درگاہ پہ ہر روز میلے کا سماں ہوتا ہے، لیکن آپ کا باقاعدہ سالانہ عرس مبارک ہر سال بھادوں کی 10 تاریخ کو قصور میں منایا جاتا ہے۔